दरवेश ने कहा था कि खुश वो होता है जो अपने नसीब से खुश होता है, जिसका ख्याल होता है कि अल्लाह ताला ने मुझे यहाँ रखा है, बेहतरीन रखा है। खुदा जाने बुलंदी है कि पस्ती पर जहाँ मैं हूँ वहाँ कोई नहीं है। मांगने से बंदे का कद कभी छोटा होता है। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो माफी मांग ले अल्लाह तो उसकी इज्जत में इजाफा कर दिया करता है। ऐसे होते हैं जिनसे उम्मीद नहीं होती, अपने होते हैं कि ये वाला जुमला, और बंदा कहता है यार तुझे तो नहीं ना कहना चाहिए था, कोई और कहता मुझे। कहते हैं, ये ना समझें कि लोग कहते नहीं, कहने वाले ये बात ही आप छोड़ दें कि कोई आपको कुछ कहेगा नहीं, ये छोड़। विच फसा सानू तू यार दी गल सुना सानू, उथे इल्म दा सिक्का नहीं चलदा जिथे इश्क हुरां दा डेरा है। दर्द भी मजेदार होते हैं, कई दर्द भी कभी जख्म ठीक होने पे आ जाए ना तो उसे छेड़ो तो मजा आता है, इसलिए कि कुछ दर्द भी मजेदार होते हैं। आतिश से किसी ने कहा तू रोता बड़ा है, उसने कहा महबूब की याद में तड़पता हूँ, अभी तो एक दिल है, मेरे तो ख्वाहिश थी कभी दो होते ना तो सही करके तड़पता। रब ने दिल एक बनाया, कहता वो मजा दिया है तड़पने के मेरी आरज़ू है या रब, मेरे दोनों पहलुओं में दिले बेकरार होता। इस तरह के रंग भी होते हैं मोहब्बत करने के लिए, उल्टी ही चाल चलते हैं दीवान गाने इश्क, आंखों को बंद करते हैं दीदार के लिए। खजाने चाहिए थे वो दौड़ गए, मुझे तो तू चाहिए। लंघ कई महीने ते बरस गए ते तेरी दीद नू दीदे तरस गए। एक बात पक्की है कि मुरीद में मौला अली शेर खुदा का, ये बात मियाँ पक्की है, इसमें शक कोई नहीं ना, इसलिए कि हुजूर के बाद फैद मौला अली से, फिर इमाम हुसैन से, फिर इमाम ज़ैन। ये हमारे बुजुर्गों ने हमें शजरा ये दिया है। आती है तो आंसू भी निकलते हैं, दुआ भी निकलती है। थे कुछ लोग पिछले साल जो इस साल मौजूद नहीं है। करे अल्लाह फ़लस्तीन के मुसलमानों को भी खुशियाँ अता करे, अल्लाह ताला हमें वो वक़ार दे, इस्लाम को फिर से उरूज अता करे, मुसलमान हुक्मरानों को गैरत ईमानी और जज्बा जिहाद अता करे, और आलम इस्लाम को मुनज़्ज़म कर दे, ताकि ये जिधर निकले फिर से अल्लाह ताला उरूज और बाकपन इनका मुकद्दर करे। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनसे कुर्बत होती है, आपने कभी देखा है, हर बंदे से मिल के बंदा रो नहीं सकता, हर बंदे को देख के रोना आता नहीं, लेकिन कुछ लोगों से रूह मिलती है ना किसी की, तो वैसे कभी वो बंदे मिल जाए ना, दिल करता है तेनू सामने बिठा ला, तेरे दर्द पुराने छेड़ा। यार एक एक कतरा इस मुल्क में, एक एक आंसू किसी का पूछ लो, ज्यादा नहीं, एक एक दो दो आंसू पूछोगे तो बड़े लोग रोना छोड़ देंगे। अता बिन रिबा रदियल्लाहु ताला अन्हु कैसी खूबसूरत बात इरशाद फरमाते हैं, फरमाते हैं मोतकिफ तो उस आदमी की तरह है जैसे किसी बंदे को किसी के साथ कोई काम पड़ जाए ना तो वो जाके उसके दरवाजे पर बैठ जाता है कि जब तक मेरा काम होगा नहीं मैं जाऊंगा नहीं। फरमाते हैं ये इतिकाफ वाला भी आके रब करीम के घर बैठ गया है कि जब तक तू माफ नहीं करेगा मैं जाऊंगा नहीं। तारीख में हजरत मौला अली शेर खुदा एक अजीब फजीलत वाली शख्सियत हैं कि वो अगर इल्म की बात करें तो उनसे ज्यादा दाना कोई नहीं, हिकमत की बात करें तो उनसे ज्यादा बेहतरीन बात करने वाला कोई नहीं, उनके पास बैठा जाए तो इंसान की तरबियत करने वाला उनसे अच्छा मुरब्बी नजर कोई नहीं आता। ये सारी बातें भी मुसल्लमा हैं, लेकिन अगर वो तलवार लेके मैदान में निकल आए तो दीवारें हिलती रहती हैं और दर कांप जाता है, और अली का नाम सुन के अब भी खैबर कांप जाता है। का हुक्म हो तो कूद जाएं हम समुंदर में, और जहां को महव कर दे नाराए अल्लाहु अकबर में।
نہتے 313 بشر شوق شہادت میں نکل آئے تھے میدان میں، محمد کی قیادت میں نہ تیغ و تیر پہ تکیا، نہ خنجر پہ نہ بھالے پر، بھروسہ ہے تو ایک سادی سی کالی کملی والے پر۔ بڑا زخمی ہے، طبیعت بڑی بے چین ہو جاتی ہے جب فلسطین کے لوگوں کی تکلیف دیکھتے ہیں۔ ہم نہ خبروں میں تھوڑے دن رہنے والے لوگ ہیں، ہمارا مزاج ہے، جو خبر چل گئی اس کے پیچھے ہو لیے۔ فلسطین کی چند دن خبریں ذرا زیادہ تھیں تو ہم بھی ذرا زیادہ بات کر رہے تھے، اب وہ خبریں ختم ہو گئی، جنگ تو ختم نہیں ہوئی، تکلیف تو ختم نہیں ہوئی۔ خدا کے بندوں، جو زخم لگے تھے وہ تو نہیں بھرے، آنسو تو اپنی جگہ پہ ہے، درد تو اپنی جگہ پہ، لیکن ہم خاموش ہیں۔ ہمارے وہی سٹیٹس ہے، وہی آنا جانا، وہی پھرتیاں ہیں، وہی کھانا پینا ہے، ہمیں کسی سے کیا لگے الا ماشاء۔ اپنے مسلمان بھائیوں کا درد سمجھو۔ یار مناؤن دی خاطر اساں کی پیس وٹائے، کوئی محبوب کہیں ہوگا نہ کہیں ہے، دیکھو بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشی ہے، اور ملتا نہیں کونین کو کیا کیا تیرے در سے، ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں ہے۔ بڑے پیارے ہوتے ہیں، میں کئی دفعہ کہتا ہوں کہ بھائی بڑے پیارے ہوتے ہیں، کچھ قدورتیں دنیاوی طور پر معاذ اللہ دلوں میں آ جاتی ہیں، لیکن بھائی کا درد جو بھائی محسوس کر سکتا ہے وہ بھی دوسرے کو محسوس نہیں ہوتا۔ کہتے ہیں جی میں اکیلا کیا کروں، تو یہ آخر میں یاد رکھیں کہ صبر آپ نے کرنا ہے چاہے اکیلے بھی رہ جائیں، حوصلہ کرنا ہے چاہے اکیلے بھی رہ جائیں، کرے تو کھول کے کرے، ڈر ڈر کے نہ کرے۔ اپنے رشتے بچانے ہیں تو نیچے اترے، ورنہ یاد رکھ لیں زندگی میں تنہا رہ جائیں۔ جسے جھکنا نہیں آتا اس کا کوئی رشتہ قائم نہیں رہتا۔ میاں صاحب فرمایا کرتے تھے نیویاں نال تے نبھ جاندی جے کر دلوں نبھائیے، اچھیاں نال نہ نبھے محمد جے کسرا نہ کھائیے۔ آدم چشتی نے کہا تھا نہ علماں وچ پھسا سانو تو یار دی گل سنا سانو، تو چکر میں ڈال رہے ہمیں، نہ علماں وچ پھسا سانو تو یار دی گل سنا سانو۔ اوتھے علم دا سکہ نہیں چلدا جتھے عشق ہوراں دا ڈیرا ہے، تے جڑے عشق تیرے نے چور کیتے انہاں دل دنیا تو دور کیتے، تیرے عشق نے پھر مجبور کیتے انہاں نو بھول گیا تیرا میرا ہے۔ اس نے جملہ کہا تھا، لکھا تھا، کمال لکھا تھا، اس نے کہا تھا کبھی ایسا کوئی کام نہ کرنا کہ کوئی تمہاری وجہ سے جا کے رب کے سامنے رونا شروع کر، ایسا کوئی کام نہ کرنا کہ کوئی بندہ تمہاری شکایتیں اللہ رسول کو لگائے، اس طرح کا کبھی کام نہ کرنا کہ وہ تڑپ اٹھے اور کہے اب تمہارا شکوہ میں نے وہی کرنا۔ کرے تو کھول کے کرے، ڈر ڈر کے نہ کرے۔ ایسا کوئی محبوب کہیں ہوگا نہ کہیں ہے، دیکھو بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشی ہے، اور ملتا نہیں کونین کو کیا کیا تیرے در سے، ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں ہے۔